वेलकम बैक। सिंध हाई कोर्ट में मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल के मुकदमे में गिरफ्तार मुलजिम अरमगान के जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने ATC 1 का 10 फरवरी को जुडिशल रिमांड का फैसला कल अदम करार दे दिया। मुलजिम अरमगान को जिस्मानी रिमांड के लिए आज ही इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत नंबर 2 में पेश करने का हुक्म दिया। प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा, हल्फ उठाकर कहता हूँ मुलजिम का बाप जज साहब के कमरे में मौजूद था। अदालत ने कहा, वो बात ना करें जो आपने दरख्वास्त में नहीं लिखी है। सरकारी वकील ने अदालत को बताया, मुलजिम अरमगान का 10 फरवरी को 3 मुकदमात में 1 माह का जिस्मानी रिमांड मांगा था जो नहीं मिला। अदालत ने सवाल किया, ट्रायल कोर्ट ने किस वजह से जिस्मानी रिमांड से इनकार किया। सरकारी वकील ने कहा, जिस्मानी रिमांड से इनकार की कोई वजह नहीं। अदालत ने कहा, मारपीट की वजह से जिस्मानी रिमांड नहीं मिला, बताएं क्या तशद्दुद हुआ है। मुलजिम अरमगान ने अदालत को बताया कि उन्होंने मुझ पर तशद्दुद किया। अदालत ने हुक्म दिया, देखें इनके जिस्म पर तशद्दुद का कोई निशान है। मुलजिम की शर्ट ऊपर करके दिखाया गया तो कोई निशान नहीं मिला। मुलजिम अरमगान ने कहा, जिस्म के निचले हिस्से पर तशद्दुद का निशान बनाया गया है। जस्टिस जफर अहमद राजपूत ने रिमार्क्स में कहा, हाथ से वाइटो लगाकर JC किया गया है। पुलिस कस्टडी अभी तक लिखा हुआ है। अफगान सरजमीन से फितना अल ख्वारिज रोज पाकिस्तान पर हमले कर रही हैं, उन्हें रोकने के लिए हर मुमकिन कदम उठाएंगे। वजीर ख़ारजा इसहाक डार ने न्यूयॉर्क में OIC ग्रुप के इजलास से खिताब में कहा, इसराइल की तरह भारत भी मकबूजा कश्मीर में काबिज है, हिंदुओं को बसाकर मुसलमानों की अक्सरियत खत्म करना चाहता है। is also concerned by the renewed threat of terrorism from Afghanistan. We are facing daily attacks by the TTP Fitna al-Khawarij from its safe havens in Afghanistan. Pakistan will take all necessary steps to put an end to these terrorist attacks. The situation in occupied Jammu and Kashmir is a grave one. Like Israel in Palestine, India is seeking to brutally surpass the Kashmiris and bring in settlers from all over India to transform occupied Kashmir from a Muslim majority to a Hindu majority territory. With the aggressive statements being issued from India against Pakistan, including threats to cross the line of control and take over Azad Kashmir, the danger of another India-Pakistan conflict cannot be discounted. Pakistan will take steps to highlight the situation in Kashmir within the Security Council as well as in the Human Rights Council and other relevant bodies. We must dissuade Israel and reviving the war in Gaza and ensure adequate humanitarian assistance. पाकिस्तान चीन और अमेरिका में पुल का किरदार अदा कर सकता है। हम तकसीम के बजाय फासले कम करना चाहते हैं। म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर बिलावल भुट्टो का जर्मन मीडिया को इंटरव्यू। कहा, भारत को चीन के मुकाबले में लाने से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ेगा। भारत से तिजारत और मुज़ाकरात की बहाली में अमेरिका किरदार अदा कर सकता है। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल में कहा, यूरोपीय कमीशन के मुताबिक 9 मई को एहतजाज करने वालों का कोर्ट मार्शल करना दुरुस्त नहीं। सिविलियंस का कोर्ट मार्शल शफाफ ट्रायल के आलमी तकाज़ों के खिलाफ है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए, बैनुल अक़वामी उसूलों में कहीं नहीं लिखा सिविलियंस का कोर्ट मार्शल नहीं हो सकता। सलमान अकरम राजा ने कहा, UK में एक फेडरली नामी फौजी का कोर्ट मार्शल हुआ। यूरोपियन कोर्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स ने उसका मिलिट्री ट्रायल कल अदम करार दिया था। फेडली जहनी तनाव का शिकार था, उसने फायरिंग की। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, फेडली की फायरिंग से भी एक टीवी टूट गया था। 9 मई को भी एक टीवी तोड़ा गया। सलमान अकरम राजा ने कहा, जिसने 9 मई वाकयात में टीवी तोड़ा उससे मेरी मुलाकात हुई। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि आपने फेडली से भी मुलाकात की। जस्टिस नईम अख्तर अफगान मुस्कुराकर रिमार्क्स दिए, नहीं, सलमान राजा ने पाकिस्तानी फेडली से मुलाकात की है। जस्टिस हसन असर रिजवी ने कहा, आपने कहा मेरा मौकल फर्स्ट क्लास क्रिकेटर है, 9 मई वाले दिन वो क्रिकेट खेलने तो नहीं गया था ना। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी को चैरिटी एक्ट के तहत रजिस्ट्रेशन की दरख्वास्त पर समाअत। क़ायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा कि अलकादर ट्रस्ट केस में सजाएं हो चुकी हैं, ट्रस्ट जब्त हो चुका है, ट्रस्ट पंजाब हुकूमत की तहवील में चला गया, अब इस केस में कुछ नहीं है। ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपीलें भी मुकर्रर नहीं हुई हैं। जब तक ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम नहीं होता, इस दरख्वास्त पर समाअत नहीं हो सकती। समाअत 1 माह के लिए मुलतवी कर दी गई।
حکومت کے ساتھ فرنٹ یا بیک ڈور کوئی رابطہ نہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے جیلوں میں قید کارکن سیاسی اسیر ہیں, ان کی رہائی کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان میں جمہوریت کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہونا ہوگا. وزیراعظم عمران خان صاحب کو, بشرا بی بی صاحبہ کو کل ایکسیس ان کر دیا گیا تھا. کنڈیم کرتے ہیں حکومت کے ساتھ فرنٹ ڈور بیک ڈور کوئی کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہے. جیلوں میں بیٹھے ہوئے ورکرز ساروں کی رہائی کے لیے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ یہ سب کے سب پولیٹیکل پریزنرز ہیں. پہلی بار میں نے دیکھا ہے کہ ووٹ کاؤنٹ ود ہیلڈ ہو رہا ہے 47 کی طرح, اس کو بھی وہ چینج کریں گے. اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. پاکستان میں جمہوریت یا چاہیے تو ساری اپوزیشن پارٹی اکٹھی ہوں گی. ہم لوگ ایک مہم چلائیں گے رمضان کے بعد. سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں رجیم چینج کے وقت قمر جاوید باجوہ نے مارشل لاء کی پوری تیاری کر لی تھی. جنرل عاصم منیر کو پی ٹی آئی نے روکنے کی بہت کوشش کی, لیکن وہ اللہ کے حکم سے آرمی چیف بن گئے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے سامنے مارشل لاء پلیٹ میں رکھا ہوا ملا, لیکن انہوں نے جمہوریت کو چلنے دیا. تھی فوج کی تو مارشل لاء لگ رہا تھا پاکستان کے اندر, بالکل کمپلیٹ مارشل لاء کا پلان ان پلیس آ گیا. جنرل باجوہ اینڈ کمپنی اللہ کی مدد سے دنیاوی طور پہ, قانونی طور پہ, آئینی طور پہ ہم نے ہر طریقے سے چیف آف آرمی صاحب جنرل عاصم منیر صاحب کو روکنے کی کوشش کی. وہ اللہ کی مدد سے آ گئے. کہتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی سے بدلا ہے, پی ٹی آئی کے خلاف ہے وہ, تو جس وقت وہ آئے تو ان کی ٹیبل پر پلیٹ میں رکھا ہوا مارشل لاء تھا. تو بنایا تو جاتی بھی رجیم نے, اللہ نے ان کو بٹھا دیا کرسی پہ, ان کے پاس پلیٹ میں مارشل لاء یوں تھا. تحریک انصاف سے عمران خان سے بدلہ لیا یا نفرت تھی یا کوئی ایسی چیز جو پولیٹیکل لوگ دکھاتے ہیں بتاتے ہیں, تو وہ اسی مارشل لاء جو ان کو پلیٹ میں ملا تھا اس مارشل لاء کو لیتے اور ٹھوک بجا کے اپنا حساب کتاب برداشت کر لیتے, اور کسی کا باپ بھی کچھ نہیں کرتا. اسی شخص نے, اس نیک نیت چیف نے جمہوریت کو پروان دیا. بڑا رانگ پرسپشن ہے. فوج قربانیاں بھی دیں, فوج کے بند کمروں میں جا کے معافیا بھی مانگیں, باہر جا کے گالیاں دیں, کمپرومائز بھی ہوں, ملک توڑنے کی سازش بھی کریں, قربانیاں خون وہ دیں اور فوج کو آپ گالیاں دیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی شہید لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف کی رہائش گاہ واپڈر ٹاؤن پہنچے اور شہید کے والد اور اہل خانہ سے ملاقات کی. محسن نقوی نے شہید لیفٹیننٹ محمد حسان کی بہادری کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے شہید کے والد اور بھائی کے بلند حوصلے کو سراہا. محسن نقوی نے شہید کے اصالِ ثواب کے لیے فاتح خوانی کی. محسن نقوی نے کہا شہید نے بہادری سے لڑتے ہوئے وطن پر جان نچھاور کی. لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف شہید جیسے بہادر سپوت قوم کا فخر ہے. شہید کے بلند حوصلہ والد کو دیکھ کر ہمارا عزم مزید مضبوط ہوا. شہدائے وطن قوم کو سرمایہ افتخار ہے. ہمارا ایمان ہے کہ شہید ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. شہید لیفٹیننٹ محمد حسان اشرف ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے. میدان تیار, شائقین بے قرار. چیمپئنز ٹرافی کے لائیو ایکشن میں بس تھوڑا انتظار. میگا ایونٹ کے لیے آسٹریلین ٹیم بھی لاہور پہنچ گئی. بھارت اور بنگلہ دیش کی دبئی میں تیاریاں جاری. کراچی میں کل کو افتتاحی میچ میں پاکستان اور نیوزی لینڈ ٹکرائیں گے. نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی پاکستان کی میزبانی سے خوش. فوٹو شوٹ کے دوران کیوی پلیئرز نے دلچسپ جملے بولے. ڈیرل میچل نے کہا یہ چیمپئنز ٹرافی کا وقت ہے, امید ہے ٹیم اپنے عوام کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرے گی. گلین فلپس نے اردو میں کہا شکریہ پاکستان. کین ولیمسن بولے خوش آمدید کراچی. چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھارتی کرکٹ ٹیم کی جرسی کی رونمائی کر دی گئی. کپتان روہت شرما, وراٹ کوہلی, رویندر جڈیجا, ہاردک پانڈیا اور شدیپ سنگھ سمیت بھارتی کرکٹرز کو نئی رنگین جرسی میں تصاویر بنوائیں. بھارتی جرسی پر میزبان پاکستان کا نام بھی درج ہے. بھارتی میڈیا کا دعویٰ تھا بھارتی ٹیم کی کٹ پر میزبان ملک پاکستان کا نام نہیں لکھا ہوگا, جو بعد میں آئی سی سی نے مسترد کرتے ہوئے لوگو شرٹ پر لگانا لازمی قرار دیا. چیمپئنز ٹرافی 2017 کے کھلاڑیوں نے یادگار کامیابی کی یادیں تازہ کر دیں. سابق کپتان سرفراز احمد نے کہا آخری کیچ لیا تو شعیب ملک نے مجھے اٹھایا اور پوری ٹیم اکٹھا ہو گئی. وہ میرا سب سے یادگار لمحہ ہے. اظہر علی بولے بھارت کو فائنل میں ہرانا, پھر سرفراز کا ٹرافی اٹھانا, امید ہے یہ سب اس ایونٹ میں بھی دیکھنے کو ملے گا. سیمی فائنل میں بٹلر کو آؤٹ کرنا میں کبھی نہیں بھول سکتا. آئی سی سی نے بابر اعظم اور شاہین آفریدی کو اعزازی کیپ دے دی. بابر اعظم کو آئی سی سی T20 ٹیم آف دا ایئر میں شامل کیا گیا تھا. شاہین آفریدی 2024 کی بہترین ٹیم کا حصہ تھے. آئی سی سی نے دونوں کھلاڑیوں کو اعزازی کیپ پہنچا دی. شاہین بولے میرے پاس آئی سی سی کافی کیپس جمع ہو گئی ہیں, اب ایک اور آ گئی. بابر اعظم نے بھی آئی سی سی کا شکریہ ادا کیا. کرکٹ کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش کے 20ویں سیزن کا شاندار آغاز ہو گیا. سب کے پسندیدہ میزبان وسیم بادامی نے پہلے شو میں مہمان چیمپئن کپتان سرفراز احمد کا استقبال کیا. چیمپئن کپتان بولے 2017 کی چیمپئنز ٹرافی کی یادیں آج بھی نہیں بھولا. دنیا کا میلہ سج گیا ہے, جہاں کرکٹ وہاں ہر لمحہ پرجوش. 20واں سیزن
14 سال ہمارے آج کے مہمان 2017 کی چیمپئنز ٹرافی کے فاتح کپتان سرفراز. کل جب ہم ٹورنامنٹ کی اوپننگ سیریمنی میں تھے وہاں پہ تمام ہمارے سارے لڑکے آئے ہوئے تھے اور کافی ٹائم بعد جو ہے وہ وائٹ کوٹ جو ہے ہم لوگوں نے وہ نکالا پہنا. یہ ایسے مومنٹ ہے کہ جب بھی ان مومنٹ کو دیکھیں نا تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ٹیم کے کوچ مکی آرتھر انہوں نے آپ کے لیے پیغام دیا. ذرا Hello, Captain. What a time 2017 was. Congratulations again to you and the boys and for a wonderful tournament. ग्रुप भी ज्यादा खतरनाक है. अफगानिस्तान मेरे ख्याल से वो अपने ग्रुप में किसी को भी अपसेट कर सकते. सरप्राइज दे सकते. ओके. अनफॉर्चुनेटली बाबर मेरी नजर में ओपनर 15 का स्क्वाड जो है थोड़ा इम्बैलेंस लग रहा है. नजीब भाई वैसे क्या स्क्वाड सिलेक्शन में मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि ये किया क्या. पर बैठ के सरफराज के खिलाफ भी बोला तो वो बात अच्छा नहीं है. नहीं आपके मासूमाना सवाल बड़े खतरनाक होते हैं. प्लीज नहीं तो खाली हाँ ना वाले. मुझे डैश ने बहुत धोखा दिया. देना ही नहीं किसी ने धोखा. अच्छा और अच्छा भी नहीं लगता टीवी बैठ के सभा का नाम लेना. सानेहा समझौता एक्सप्रेस को 18 साल बीत गए लेकिन मुतासिर आज भी इंसाफ के मुंतजर हैं. 18 फरवरी 2007 में भारतीय हिंदुत्व पसंदों ने 68 बेगुना अफराद को दहशतगर्दी का निशाना बनाया था. दिल्ली और लाहौर के दरमियान चलने वाली समझौता एक्सप्रेस को पानीपत के मकाम पर आग लगाई गई थी. 43 पाकिस्तानी, 10 भारतीय शहरी और 15 नामालूम समेत 68 अफराद हलाक हुए थे. राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के कारकुनान कमल चौहान की गिरफ्तारी ने भारतीय साजिश का भांडा फोड़ दिया था. RSS रहनुमा स्वामी उनके साथी सानहे के जिम्मेदार साबित हुए थे. तहकीकात के दौरान भारतीय फौजी अफसर लेफ्टिनेंट कर्नल पुरोहित को भी गिरफ्तार किया गया था. कर्नल पुरोहित ने एतराफ़ किया था कि उसने पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुसल्लह तसादुम शुरू करने के लिए हिंदू दहशतगर्दों को तरबियत दी. गजा में जंगबंदी मुआहदे के तहत हमास जुमेरात को 4 यरगमालियों की लाशें इसराइल के हवाले करेगी, जबकि हफ्ते को 3 यरगमालियों को रिहा किया जाएगा. इसराइल फ़लस्तीनी ख़वातीन और बच्चों को आज़ाद करेगा लेकिन इसकी तादाद नहीं बताई. इसराइल की जानिब से जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ बरकरार हैं. गजा में मोबाइल घरों और खैमों की तरसील पर पाबंदी कायम है. इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू कहते हैं गजा से फ़लस्तीनियों की जबरी मुंतकली के लिए इसराइली हुकूमत कमेटी बना रही है. मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने ट्रंप की मुजवज़ा तजवीज़ फिर मुस्तरद कर दी. मिस्री हुकाम का कहना है गजा में तामीर नौ का मंसूबा तैयार कर लिया है. फ़लस्तीनियों को बेदखल किए बगैर गजा की तामीर नौ की जाएगी. जंगी जुनून में मुब्तला इसराइल मुआहदे की खिलाफ वर्जी से बाज न आया. लेबनान से फ़ौज के मुकम्मल इनखला से इनकार कर दिया. मुआहदे के तहत लेबनान से इसराइली फ़ौज के मुकम्मल इनखला की आज आखिरी तारीख है, लेकिन इसराइली फ़ौज कहती है जनूबी लेबनान की सरहद पर 5 स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स पर मौजूद रहेंगे. हिज़्बुल्लाह ने कहा है लेबनानी हुकूमत ने इसराइली फ़ौज के मुकम्मल इनखला को यकीनी ना बनाया तो लड़ाई दोबारा शुरू हो सकती है. लेबनान ने ईरान की परवाज़ों पर पाबंदी में गैर मुअय्यना मुद्दत तक तौसी कर दी है. जवाबन ईरान ने भी लेबनानी परवाज़ों की आमद पर पाबंदी लगा दी लेकिन उसकी वजह नहीं बताई है. यूक्रेन में जंग के खात्मे के लिए कोशिशें तेज़ हो गई हैं. रूसी वज़ीर ख़ारजा आज आला सतह अमरीकी टीम से रियाज़ में मुलाकात करेंगे. मुलाकात में सरगई लारोव के अमरीकी हममनसब मार्को रूबियो, मुशीर कौमी सलामती माइक वॉल्ट्स और सूसी एलची स्टीव विटकॉफ शामिल हैं. रूस अमरीका ताल्लुकात की बहाली और गजा का मुजवज़ा मंसूबा भी एजेंडे का हिस्सा है. यूक्रेन ने अमरीका रूस बातचीत में शिरकत से इनकार किया है. चीन ने कैनेडियन जंगी जहाज आबनाए ताइवान में आमद पर गुस्से का इजहार किया है. चीनी फौज के तर्जुमान ने बयान में कहा है कि कनाडा के इक़दामात जानबूझकर मुश्किलात में इजाफा करने और आबनाए ताइवान के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश है. चीन ने मॉनिटरिंग के लिए अपनी फ़िज़ाई और बहरी अफवाज को इलाके की तरफ रवाना कर दिया है और वो तमाम खतरात और इश्तियाल अंगेज़ों का सख्ती से मुकाबला करेगा. कनाडा के शहर टोरंटो के पेयरसन एयरपोर्ट पर तेज़ हवाओं ने लैंडिंग करते हुए तैयारे को उलट दिया, जिससे 15 मुसाफिर जख्मी हो गए. तैयारा मिनीसोटा से टोरंटो पहुंचा था. तैयारे में मौजूद 80 अफराद को निकाल लिया गया. बच्चे समेत 3 मुसाफिरों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया. अब तक के लिए इतना ही. मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़.